वेलकम टू बाइबल स्टडी ग्रुप। तशरीह तेरी बातों की नूर बख्शती है, अक्लमंद बनाती है वो सादा दिलों को। 16 बाप उसकी एक आयत से सवाल है, माँ हाजरा जो माँ सारा का आबाई वतन कौन सा था? मिस्र। और ये उनको हज़रत अब्राहम को मिस्र के बादशाह फ़िरौन ने दी थी। जी जवाब दुरुस्त है आपका। 17 बाप और उसकी एक आयत से सवाल है, जब खुदा ने अब्राहम से हज़रत अब्राहम का नाम तब्दील करके अब्राहम रखा, यानी अब्राहम से नाम अब्राहम रखा, तो उस वक़्त हज़रत अब्राहम की उम्र कितनी थी? 89। 89। जी वेरी गुड जी, जवाब दुरुस्त है आपका। उस वक़्त उनकी उम्र 89 थी। जब खुदा सदोम शहर को तबाह करने के लिए आया तो अब्राहम ने कहा, अय खुदावंद, शायद वहाँ 50 रास्तबाज हों। हज़रत अब्राहम ने कितनी कितनी तादाद का जिक्र किया है? 50, 45, 40, 30, 20 और 10। जी वेरी गुड जी, जवाब दुरुस्त है। मैंने ये सवाल इसलिए लिखा था कि मैंने काफ़ी लोगों से सुना है कि वहाँ वो कहता है कि वहाँ लिखा है कि शायद खुदावंदा वहाँ 100 आदमी हों, वहाँ 90 हों। इसलिए मैंने ये सवाल लिखा था कि हमें करेक्ट पता होना चाहिए कि बाइबल मुक़द्दस में क्या लिखा है। पैदाइश की किताब में खुदा ने कितनी दफ़ा इस्माइल के हाकम में कहा कि मैं उसमें से एक बड़ी कौम बर्पा करूँगा? चार दफ़ा। जी वेरी गुड जी, 4 दफ़ा। 4 दफ़ा पैदाइश की किताब में ज़िक्र है कि खुदा ने हज़रत इस्माइल के हक़ में कहा कि मैं उससे एक बड़ी कौम बर्पा करूँगा। वेरी गुड जी तारक भाई। 22 बाप और उसकी 2 आयत से सवाल है, हज़रत अब्राहम अपने बेटे हज़रत इसहाक को कुर्बान करने के लिए किस मुल्क में लेकर गया? मूरिया के मुल्क में। मूरिया के मुल्क में। जी वेरी गुड जी, जवाब दुरुस्त है आपका, मूरिया के मुल्क में। तो अभी मैं दावत दूंगा टीम बी से। टीम बी तशरीफ़ लाएं। जी टीम बी, 17 बाब से सवाल है सर, खुदा ने हतना का अहद किस से बांधा? इब्राहिम से और उसके नस्ल से। जी वेरी गुड जी, हज़रत इब्राहिम से और उसकी नस्ल से। वेरी गुड जी, जवाब दुरुस्त है आपका। हज़रत लूत की बीवी नमक का स्तून क्यों बन गई? क्योंकि उसने खुदा के हुक्म को तोड़ा था कि खुदा ने कहा था कि पीछे मुड़ के ना देखना, और उसने पीछे मुड़ के देखा था। जी वेरी गुड जी, जब हम खुदा की हुक्म अदूली करते हैं तो उसकी यकीनन खुदा हमें सज़ा भी देता है कि उनको ये हुक्म था कि आपने पीछे मुड़कर नहीं देखना। वेरी गुड जी। आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि हज़रत लूत की बीवी ने पीछे मुड़कर देखा क्यों? चंद ऐसे पॉइंट्स हैं, उन पर हम कभी बात करेंगे। खुदा ने हज़रत अब्राहम को कितनी दफ़ा कहा, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा या तेरी नस्ल बहुत ज़्यादा होगी? पाँच दफ़ा कहा। जी वेरी गुड जी, 5 दफ़ा।
پیدائش کی کتاب 1 باب سے 25 باب تک ہم مطالعہ کریں تو 5 دفعہ اس بات کا ذکر آیا کہ خدا نے حضرت ابراہیم سے یہ وعدہ کیا کہ میں تمہیں ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ خدا نے حضرت ابراہیم کو کیوں آزمایا کہ اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کرے؟ کیونکہ خدا ابراہیم کا ایمان دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کس قدر اس پر بھروسہ کرتا ہے۔ ویری گڈ جی، جواب درست ہے آپ کا۔ دیکھیں، جب ہم خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں تو خدا یقیناً ہمیں کسی بھی میدان میں شکست نہیں ہونے دیتا، ٹھیک ہے۔ اور خدا کبھی بھی اپنے بندوں کا نقصان نہیں کرتا، کیونکہ خدا کو پتہ تھا کہ یہ اس کا اکلوتا بیٹا۔ خدا صرف اس کا ایمان کو دیکھ رہا تھا کہ یہ مجھ پر ایمان رکھتا ہے اور کتنا یقین مجھ پر یہ رکھتا ہے۔ ویری گڈ جی۔ سوال 23 باب اس کی 16 آیت سے سوال ہے، مغفیلہ کا کھیت حضرت ابراہیم نے کتنے پیسوں سے خریدا تھا؟ چاندی کے 400 مسکال میں۔ جی ویری گڈ جی، جواب آپ کا درست ہے۔ افرون ہتی سے یہ کھیت حضرت ابراہیم نے خریدا تھا، جس میں ان کے تمام خاندان کی قبریں موجود ہیں۔ ویری گڈ جی، جواب درست ہے آپ کا۔ ابھی میں دعوت دیتا ہوں ٹیم سی کو، ٹیم سی تشریف لائیں جی۔ ٹیم سی، ناصر بھائی 17 باب سے سوال ہے، جب خدا نے ماں سارا کا نام ساری سے سارا رکھا اس وقت ماں سارا کی عمر کتنی تھی؟ ماں سارا کا نام جب خدا نے تبدیل کیا ساری سے سارا، تو اس وقت ماں سارا کی عمر کتنی تھی؟ سر مشورہ کر لیں آپس میں۔ 89 کہہ رہے 89 جی گڈ جی، جواب درست ہے آپ کا 89۔ ناصر بھائی جواب سوچ سمجھ کر دینا ہے، اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ دوبارہ پوچھ سکتے ہیں۔ حضرت لوط کی بیٹیوں سے جو بیٹے پیدا ہوئے ان کے نام بتائیں۔ بنی امون بنی اماب۔ بنی امون اور بنی مواب۔ ویری گڈ جی، یہی امونیوں کا باپ اور موابیوں کے باپ ہوئے۔ ویری گڈ جی۔ 21 باپ اور اس کی 32 آیت سے سوال ہے، ابی ملک اور حضرت ابراہیم نے صلح سلامتی کا عہد کس جگہ پر کیا؟ ڈیرے صبا۔ ڈیرے سب۔ ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہے آپ کا۔ بیر سب نہیں، یہ نام ہے بیر صبا، ٹھیک ہے۔ جواب آپ کا ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو نام تھوڑا وہ بچے نے بول دیا نہیں، لیکن آپ کا جواب درست ہے، بیر صبا۔ 22 باپ اور 23 آیت سے سوال ہے، ربقہ کے باپ کا نام بتائیں۔ ربقہ جو حضرت اسحاق کی بیوی تھی، ان کے باپ کا نام بتائیں۔ بتو جی ویری گڈ جی، جواب درست ہے آپ کا، بیتوئیل۔ باپ اور اس کی 7 آیت سے سوال ہے، حضرت ابراہیم کی کل عمر کتنی تھی؟ حضرت ابراہیم کی کل عمر 175 برس۔ 175 برس تھی۔ جی ویری گڈ جی، جواب درست ہے آپ کا۔